अक्सर मैं सेविंग के ऊपर, इन्वेस्टमेंट के ऊपर और आपको बचत के तरीके बताती रहती हूँ। तो एक सवाल जो बार बार कमेंट्स के थ्रू पूछा जाता है कि अगर हमारा मियाँ हमारा साथ ना दे तो क्या करें। कुछ औरतें ऐसी होती हैं जिनका कोई सहारा नहीं होता, उनके साथ देने वाला भी कोई नहीं होता, समझने वाला भी कोई नहीं होता। वो थक भी जाए तो कोई पूछने वाला भी नहीं होता, लेकिन फिर भी वो पैसे भी संभालती हैं, घर भी चलाती हैं और सारा कुछ मैनेज करती हैं। मगर कैसे? आज की वीडियो, अगर आपका कोई साथ नहीं दे रहा तो आज की वीडियो को आपने पूरा देखना है। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि मेरे दोस्त के भाई की शादी है, तो आज उनकी मेहंदी थी, तो हम जा रहे थे मेहंदी, मतलब दुल्हन की मेहंदी उसको लगाने के लिए। फिर जिसे कह लें मेहंदी थी बस आज उसकी, तो हम वहाँ जा रहे थे। सबसे पहले हमारा घर करीब था, तो हम यहाँ से पैदल गए और कच्चा रास्ता था, तो बस फिर इंजॉय ही करते रहे। और ये उसी जाने के मनाजिर हैं, कुछ आने के मनाजिर होंगे, तो आपके साथ मैंने कहा शेयर कर लूँ जितना मुझसे हो सका। और बाकी जो है ना, अपने टॉपिक पे बात करते हैं। आज का टॉपिक बहुत अच्छा है मेरी उन बहनों के लिए जो अकेली हैं बिल्कुल, और वो हैं तो मैरिड, मतलब वो हैं शादीशुदा, लेकिन वो जो है ना हैं अकेली। इस तरह की बहुत सारी औरतें हैं जो शादीशुदा होने के बावजूद भी, जिसे कहते हैं बिल्कुल अकेली होती हैं, शादी के बाद अकेली होती हैं। जी हाँ, ऐसी औरतें भी हैं जो शादी के बाद भी अकेली होती हैं, सारा कुछ अकेले ही मैनेज कर रही होती हैं। एक जो लोअर मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाली औरत होती है ना, उसकी कहानी सुनने में बहुत आसान लगती है और में भी बहुत आसान होती है, लेकिन बस लोग भी यही कहते हैं कि हाँ थोड़ा सा एडजस्ट कर लो, सब सेट हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन जो है ना, उसको ये हर कोई कहता है कि सब्र कर लो, एडजस्ट कर लो, सब्र कर लो, ये है वो सब सेट हो जाएगा। लेकिन किसी ने कभी ये तक नहीं पूछा कि ये सेट और एडजस्ट करने में जो उसके पीछे एक औरत थक रही होती है उसका क्या। घर चलाना, बच्चे संभालना, बिजली का बिल, गैस बिल, राशन लिस्टें, ये वो, अगर सोचें तो ये सब करते करते पैसे भी खत्म हो जाते हैं। तो अब ये सवाल उठता है कि सेविंग वो औरत कहाँ से करे? जो एक ही औरत है, उसका मियाँ उसको थोड़ा सा पे करता है, एक्स्ट्रा खर्चा नहीं देता, वो कहाँ से बेचारी सेविंग करे? ये सवाल अक्सर पूछा जाता है। तो इसी सवाल का आज मैं जवाब दूंगी कि वो सेविंग कहाँ से करे। अक्सर आपने मेरे मुंह से ही सुना होगा कि औरत अपनी ख्वाहिशें कम कर दे, चीजें फजूल ना ले, घर को चलाए, ये वो। एक औरत है, एक आम औरत बिल्कुल मेरे तरह की, पता है उसने बहुत पहले अपनी जो है सारी ख्वाहिशों को सेल कर दिया होता है अपनी फैमिली के लिए, और फिर उसके बाद जो है ना बहुत तंगी में घर चला रही होती है। वो क्या करे और कैसे सेव करे और क्यों सेव करे, इसके लिए क्या करे वो, तो वो ये करे। ऐसी औरत के लिए सबसे पहला असूल ये है कि अगर पैसे नहीं बचा सकती तो पैसे नहीं, आदतें बचाना शुरू करे। जी हाँ, आदतें भी ऐसी होती हैं जो पैसे बचाने में हेल्प करती हैं। चलिए मैं आपको वो बताती हूँ। अगर आप मेरे जैसी हैं, मैं भी एक स्ट्रगल फेज से अभी ही गुजरी हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास सेविंग थी। हुआ ये था, मेरे हस्बैंड का काम बिल्कुल भी खत्म हो गया था, बिल्कुल। वो 2 हफ्ते घर ही बैठे रहे और 2 हफ्ते मैंने घर अपना खुद चलाया। मैं मर्द बनी, मेरी आंखें खुली की खुली रह गई और मैंने सोचा, तो लोग कहते हैं कि सेविंग ना हो, अगर आज ये सेविंग ना होती तो हम क्या करते। इसलिए मेरी बहन आपको बताऊंगी कि आपने क्या करना है और कैसे सेविंग करनी है। अच्छा, वो दूसरा असूल भी ये अपना सकती है कि अक्सर ना हम क्या करते हैं, हम जैसा जो तबका होता है ना, हम अपने बच्चों को चीज़ें दिला देते हैं, लेकिन खुद को हम मारते हैं। हम माएँ खुद को पीछे डाल देती हैं और अपने बच्चों को ये तक नहीं सिखाती कि उसके बाबा की कितनी इनकम है, वो उसके मुताबिक डिमांड करें। अक्सर मैंने अपने इर्द गिर्द इस तरह की जो है ना, बहुत लो तबका होता है, लेकिन उनके बच्चों ने माजरत के साथ और उनकी बच्चियों ने एक्सट्रीम लेवल के जो है ना शॉपिंग की करते हैं, फैशन करते हैं, और उनको माँ बाप खुद पता नहीं कहाँ कहाँ से अरेंज करके सारा कुछ कर रहा होता है। आजकल जिस तरह बच्चियाँ कॉलेज यूनिवर्सिटी जाती हैं, उनके फैशन नेक्स्ट लेवल के होते हैं। क्यों यार, आप अपने बच्चों को ये क्यों नहीं सिखाते कि आपके बाबा की इतनी इनकम नहीं है? तो आप अपने बच्चों को सबसे पहले ये सिखाना शुरू करें, उनकी माइंड सेविंग करें। तो उनके कपड़ों से, उनके जूतों से उनको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। हाँ, साफ सुथरे हो, नीट एंड क्लीन हो, चाहे वो, मतलब इस तरह अपने बच्चों को समझाएं। उनके दिमाग की आपने इस तरह वो करनी है, ये भी नहीं है कि उनको इतना ही एहसास करवाना है वो एहसास से कमतरी में चले जाए, नहीं यार, लेकिन उनको रियलिटी दिखानी। हर बार अपने बच्चों की फरमाइशें मानते चले जाना और खुद का पेट काट के, अपनी जरूरतों को काट के उनकी पूरी कर देना, ये बिल्कुल भी गलत बात है। अपने बच्चों को बताएं कि किस तरह से जो है स्ट्रगल करें, इंशाल्लाह अच्छे हालात होंगे तो सब मिलके चलेंगे। तो ये भी मैंने अपने इर्द गिर्द बहुत देखा है कि बच्चों की चीजों पे एक्स्ट्रा खर्चा हो जाता है। और जो मेरा तीसरा असूल है ना, कोई चीज खरीदने से पहले सवाल जरूर करें कि जरूरत है या नहीं है, या दिल चाह रहा होता है। अक्सर यही होता है, मेरा तो अक्सर मेरे साथ यही होता था
کہ میں اپنے بچوں کی چیزیں نا بس اس لیے لے لیتی تھی کہ لوگ کیا کہیں گے، حالانکہ چیزیں آلریڈی پڑی بھی ہوتی تھی. ہاں لوگ کیا کہیں گے، ایک ہی بیٹی ہے اس کی چیز نہیں لی، دو ہی بیٹے ہیں ان کی چیز نہیں لی، تو یار لوگوں کو کہنے لوگ کو ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ جو چھوٹی چھوٹے پوائنٹس ہوتے ہیں ہم اپنا پیسہ کبھی کبھی ضائع بھی کر دیتے. ایک اکیلی مدر ہے جس نے سب سنبھالنا ہے. اچھا فرض کرو اس کے ہسبینڈ نے اس کو مہینے کا 20,000 بھی دیا، وہ بیچاری کیا کر سکتی ہے، وہ اپنی ضرورتیں کاٹتی ہے جو کہ غلط بات ہے. اور آگے جا کے آپ ان چیزوں سے سفر کرتے ہیں اور اینڈ پہ آپ کی اپنی ہی اولاد آپ کو کہہ رہی ہوتی ہے کہ ماں آپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا. دیکھیں میری بات سنیں، سب سے پہلے آپ نے اپنی ایک جو چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے صحت، اس پہ آپ نے کبھی کمپرومائز نہیں کرنا. چاہے آپ کے ہسبینڈ آپ کو کچھ تو دیتے ہوں گے نا، اگر آپ کو آپ کے ہسبینڈ کچھ بھی نہیں دیتے، آپ خود کا کوئی آپ کا ارننگ سورس تو ہوگا، آپ جی رہی ہیں، آپ سب کچھ کر رہی ہیں، آپ اپنے لیے مطلب پیسے بچائیں. ہر روز کے نہیں، کبھی تو 50 100 10 20 سے سٹارٹ کریں. نہ سوچیں کہ 1,000 آئے گا 2,000 آئے گا تو شروع کروں گی. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اپنے بچوں کو جو ہے نا لیا کر دیں، لیکن یار اپنی زندگی کے کچھ اصول بنائیں، اپنے بچوں کو بھی سمجھائیں تاکہ وہ جو ہے نا مشکل کوز نہ کریں. میں اس طرح کیوں کہہ رہی ہوں، جو والدین ان کا سورس آف انکم بہت لو ہوتا ہے، انہوں نے اپنے بچوں کو بہت لائف سٹائل اچھا دیا ہوتا ہے، ان کے بچے کمپرومائز کبھی بھی نہیں کرتے. جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ غلط کی کام کی طرف خود بخود نکل جاتے ہیں، کیونکہ یار ان کو پہلے ماں باپ پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں. جب ماں باپ نہیں دیتے تو وہ غلط سائڈ پہ نکل جاتے ہیں، چاہے آپ جتنا بھی ان کو روکنے کی کوشش کریں. تو ان کو ریئلٹی ضرور دکھائیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ معاشرے کے ساتھ اپنے بچوں کو انٹروڈیوس نہ کروائیں، لیکن آپ نے ان کو ریئل اور اپنی ریئل زندگی کے بارے میں بتانا سمجھانا ضرور ہے. ٹھیک ہے. اور میرا نیکسٹ اصول بھی یہی ہے، آپ اگر یہ سوچتی ہیں نا کہ بہت زیادہ پیسے آئیں گے تو سیو کروں گی، چھوٹے چھوٹے نوٹس جمع کرنا شروع کریں، جیسے 10 20 50 حتیٰ کہ سکے بھی، ان کو جمع کرنا شروع کریں. یہ ہو جاتی ہے اچھی خاصی اماؤنٹ، 2 سے 3 ماہ تک ہو جاتی ہے. آپ کرنا شروع کریں. یہ جو ہم یہ سمجھتے ہیں نا کہ ایک دم بڑا ہی کوئی نوٹ رکھیں گے تو ایسا کبھی نہیں ہوتا. اور اگر آپ اکیلی ہیں تو اپنا نیکسٹ ٹارگٹ یہ رکھیں کہ ہفتے میں ایک بار آپ نے ضرور طے کرنا ہے کہ آپ نے کوئی خرچہ نہیں کرنا، سبزی نہیں منگوانی، کوئی قسم کی باہر سے چیز نہیں منگوانی. اور جس دن میں ایسا کرتی ہوں نا تو بس پھر میں ہانڈی کس طرح پھر تیار کرتی ہوں میں آپ کو بتا دیتی ہوں. میں نا جو ہے نا پیاز لیتی ہوں، ٹماٹر لیتی ہوں، مرچیں لیتی ہوں، یہ آلریڈی گھر میں ہوتی ہیں، ان کو بس فرائی کر کے نا بچوں کو روٹی کے ساتھ اس طرح سے دے دیتی ہوں. اور اسی طرح ہی آپ کچھ نہ کچھ بچا سکتی ہیں، کچھ نہ کچھ آپ کر سکتی ہیں. اور دوسرا یہ کہ اگر آپ سیونگ نہیں کر سکتی، یار نہیں کر سکتی، تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے کہ اگر آپ سے سیو نہیں ہوئے تو آپ اچھی عورت نہیں ہیں اور آپ کو اسی کیٹیگری میں ڈال دیا جاتا ہے. بالکل بھی نہیں. کہ آپ نے ایٹ لیسٹ کوشش کی، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کر لیں سیونگ. اگر آپ نہیں کر سکتی سیونگ نا تو کوئی بات نہیں، اٹس اوکے، کوئی بات نہیں. کوشش آپ نے کرنی ہے سیونگ کرنے کی، بچانے کی، کیونکہ جو ایک عورت جو سمجھدار عورت ہوتی ہے نا وہ کوشش جب کرتی ہے تو آہستہ آہستہ ہوتا چلا جاتا ہے. اصل میں نا پہلا قدم ہی مشکل ہوتا ہے. کچھ آپ کا سورس آف انکم ہوگا، آپ نے وہاں سے تھوڑے بہت کٹ آف کر کے آپ نے پیسے رکھنے ہیں، بچانے ہیں، پھر ان کو کام کے لیے آپ نے یوز کرنے ہیں. ٹھیک ہے. آپ نے نا بالکل گھبرانا نہیں ہے کسی کی لائف دیکھ کر کے. کوئی اگر آپ کو کہہ رہا ہے کہ میرے پاس تو اتنے کروڑ سیونگ ہے، یہ ہے وہ ہے فلاں ہے، تو کسی کو دیکھ کے نہیں وہ کرنا. اپنی زندگی میں چل رہو. خوشیاں جو ہے نا خود جو ہے نا ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ خوش ہو جاتے ہیں. ہمیں بہت چھوٹی چھوٹی خوشیاں جو ہے نا ایکٹریکٹ کر رہی ہوتے. میں تو ایسی ہوں بھائی، مجھے کوئی لگژری قسم کی چیز نہیں چاہیے ہوتی خوش ہونے کے لیے. میرے پاس اگر 200 بھی میں سیو کر لوں نا تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے، اتنی خوشی ہوتی ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. جو ایک اکیلی عورت ہوتی ہے نا وہ اصل میں گھر سے باہر بھی نہیں جا سکتی. جس طرح ہم گاؤں میں رہتے ہیں نا، ہم باہر نہیں جا کے کچھ بھی سیل کر سکتے، کچھ بھی کرنا چاہیں اپنے ہنر کا مطلب اپنے ٹیلنٹ کا اس طرح کچھ وہ نہیں دکھا سکتے. لیکن آج کل اگر ایک بات بتاؤ نا تو سوشل میڈیا کا دور ہے. تو اگر آپ سوشل میڈیا پہ آ کے کوئی آپ کے پاس ہنر ہے تو آپ اس کو یوٹیلائز کر کے مطلب اس کو لوگوں کو دکھا کے، بتا کے، سمجھا کے، اگر آپ میں ہے صلاحیت تو آپ دکھا سکتی ہیں. آپ گھر بیٹھے اور بھی بہت سارا کچھ کام کر سکتی ہیں. اور جو ہے نا چٹنیاں مزے کی بنا کر بیچ سکتی ہیں. اچار، اچھا میں نا ایک جگہ سے اچار لیتی ہوتی ہوں، بہت ہی مزے کا، اتنا خالص ہوتا ہے. میرے ہسبینڈ ایک بار لے آئے تھے تھوڑا سا چیک کروانے کے لیے، لیکن اتنا مزے کا پیور ہوتا ہے. لیمن کا، گاجر کا، مرچوں کا اور آم کا مکس ہوتا ہے. آپ کو دکھاؤں گی جب لوں گی، بہت ہی مزے کا ہوتا ہے. اور یہ تھی میری مہندی کی لک، یہ گھر میں تھی.
बताइएगा। अच्छा पीछे सारा खिलाड़ा है, क्योंकि कहीं जाएँ तो कमरा ऐसा ही हो जाता है, हर चीज़ों को बच्चों ने फिर उखाड़ देना होता है। तो मैं कैसी लग रही थी नीचे कमेंट्स में आपने भी ज़रूर बताना है, और मेरे सभी पॉइंट्स कैसे लगे आपने ज़रूर अपनी कीमती राय का इज़हार करना है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, अपने प्यारों के साथ शेयर कर दिया करें। मेरा बेटा कह रहा था मम्मा बैग भी उठाएँ, जल्दी करें, अब बैग के बगैर प्यारी नहीं लग रही। तो वो भी मैंने उठा लिया। और जो है ना आप सब मुझे दुआ में याद रखना है। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।